बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। आज से 25 साल पहले एक साहब दुबई से पाकिस्तान आए, बहरिया टाउन में आए, तो वहाँ पे उनकी एक मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई जिन्होंने हैट पहना हुआ था, सफारी सूट पहन रखा था, और उन्होंने उनको बताया कि यहाँ पे इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी क्या है। यानी उन्होंने उनको बताया कि 20 लाख रुपए अगर आप आज इन्वेस्ट करते हैं तो आने वाले टाइम में ये किस तरह से आपका डबल से भी ज़्यादा हो सकता है। और उन्होंने पूरा उस प्रोजेक्ट के हवाले से उनको ब्रीफ़ किया, इन्वेस्टमेंट का आने वाले टाइम में किस तरह ग्रो कर रहा है वहाँ इन्वेस्टमेंट करना वाला पैसा, वो उनको पूरा ब्रीफ़ किया। उस शख्स का नाम दरअसल मलिक रियाज था, जो कि ख़ुद वहाँ पे साइट पे मौजूद थे और कस्टमर को डील कर रहे थे। तो वो शख्स जो दुबई से आए थे, उन्होंने बाद में उनसे पूछा कि आपका तारफ़, तो उन्होंने कहा मेरा नाम मलिक रियाज है और मैं ये जो सफारी होम्स हैं ये हम बना रहे हैं बहरिया टाउन के प्लेटफॉर्म से, और ये हमारा बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है, आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करने का बहुत फ़ायदा होगा। तो वो शख्स, उनके पास पैसे उस वक्त कैश में नहीं थे, उन्होंने वो पैसा कहीं से प्रॉपर्टी बेचनी थी, कुछ दिन उनको लग गए, उसके बाद उन्होंने वहाँ पे इन्वेस्टमेंट की। अर्ज़ करने का मतलब ये है कि जब बहरिया टाउन शुरू हुआ तो इब्तदाई दौर के अंदर जितनी मुश्किलात थी या जिस तरह का सूरत हाल थी, वो आज का बहरिया टाउन नहीं था। कहते हैं ना कि इंसान की ख्वाहिश होनी चाहिए, कोशिश होनी चाहिए कि वो कैसे आगे बढ़ेगा, लेकिन ये उसको नहीं अंदाज़ा होता कि वो कितना आगे बढ़ेगा या कितना तरक्की करेगा। ये एक इबहाम ही होता है, ये क्लैरिटी नहीं होती कोशिश करने वाले के लिए। लेकिन अगर अच्छी नीयत से कोशिश ये करें कि कस्टमर ओरिएंटेड प्रोडक्ट देनी है और लोगों को फ़ायदा पहुंचाना है किसी तरह से, तो फिर वो सिलसिला बड़ा किस तरह से होता है, चला जाता है, उसकी समझ हमें बहरिया टाउन को देकर सामने आती है। दुनिया में जितने भी काम शुरू हुए, जितने भी चाहे वो रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट थे या अदर प्रोडक्ट जितने भी लोगों ने बनाई, वो एक बेहतर प्रोडक्ट की कोशिश के अंदर वो कहाँ से कहाँ पहुँच गई, ये बाद में उनको भी समझ नहीं आई। लेकिन क्योंकि वो लगन थी पीछे कि ये चीज़ डिलीवर करनी है, वो कोशिश थी कि ये चीज़ देनी है या इस मेयार की चीज़ देनी है या इस तरह का कस्टमर की जो ना रिक्वायरमेंट है, जितना ज़्यादा आप अपने काम के अंदर एम्फेसाइज करेंगे और कस्टमर की जो कीमती आरा हैं उनकी रोशनी में अपने प्रोडक्ट को बेहतर से बेहतरीन करते चले जाएंगे, गारंटी है कि आपका काम उतनी तेज़ी से और उतना बड़ा ग्रो करेगा और तरक्की करेगा। बहरिया टाउन के अलावा भी बेशुमार ऐसी मिसालें हैं कि जिन लोगों ने वो काम शुरू किए, उनको खुद भी अंदाज़ा नहीं था कि वाकई जो है वो काम उनका इतना ग्रो कर जाएगा, इतना तरक्की कर जाएगा। लेकिन उसके अंदर जो बेसिकली कमिटमेंट थी उनकी अपने काम के साथ, जो एक ऐसी कमिटमेंट थी कि जो उन्होंने उसको फुलफ़िल करने की पूरी भरपूर कोशिश की, और उसके बाद जो नताइज आए वो बड़े हैरान कुन थे। क्योंकि जब आप कस्टमर को मुतमईन करने के लिए या उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक चीज़ डिलीवर करने में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर उसी फार्मूले को ही आपने मल्टीप्लाई करना होता है, उसी फार्मूले में आगे आपने जाना होता है, उसी में ही फर्दर रंग भरने होते हैं, या उसी में थोड़ा बहुत प्लस माइनस करके आपकी वो फाइनल जो प्रोडक्ट है वो रेडी होती है और वो आप दे सकते हैं। अच्छा, फिर ये हमने बहरिया टाउन से ये सीखा कि फिर अगर आप अच्छी प्रोडक्ट बनाने में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर आप चाहे किसी भी शहर में चले जाएं और किसी भी इलाके में चले जाएं, हर जगह अच्छी चीज़ का कस्टमर मौजूद है। अच्छा काम का जो है ना, आज भी लोग जो है वो मांग रहे हैं। आज भी उनको काम चाहिए, कल भी चाहिए था और आने वाले कल में भी चाहिए होगा। मतलब ये जो बेहतर चीज़ डिलीवर करना, अपनी कमिटमेंट से बढ़ के डिलीवर करने की कोशिश करना, ये एक ऐसा एरिया ऑफ वर्किंग है कि जिसकी कभी भी रहती दुनिया तक गुंजाइश ख़त्म नहीं होगी। लेकिन अगर कारोबार के अंदर बंदा ये कोशिश करे कि किसी को धोखा दे लेगा या किसी को कस्टमर को जो है वो अनसेटिस्फाई
کسٹمر چھوڑے گا اور اس کے بعد بھی اس کا کاروبار چلے گا، تو ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اور جو لوگ آج وہ فائلیں بیچ رہے ہیں کہ جو فائلیں لوگوں کو ملنی نہیں ہیں، اور ان کو بھی اندازہ ہے کہ یہ نہیں ملنی، کیونکہ صورتحال ایسی ہے کہ نہ ان کے پاس پراپر زمین ہے اور نہ ان کے پاس اتنی کوانٹٹی کے اندر زمین ہے جتنی کہ انہوں نے فائلیں بیچ لی ہوئی ہیں، تو وہ ان کی جو کامیابی ہے وہ نظر نہیں آتی۔ حالانکہ لوگوں کو شاید ان کو نظر آتا ہو کہ ان کے پاس زمین بہت ہے، لیکن آپ اس کی جو ایک ریشو ہے نا، کتنی زمین ہے اور کتنی فائلیں بیچی ہوئی ہیں، وہ اگر آپ آنیسٹلی نکالیں تو آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے کہ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ جتنی بھی زمین ہے، چاہے لاکھوں کنال زمین ہے، کروڑوں کنال جو ہے انہوں نے بیچے ہوئے ہیں، تو وہ ایک ربط نہیں بنتا، وہ ایک آپس میں ہم آہنگی نہیں بنتی، وہ ایک آپس میں ایک ڈسپلن نہیں بنتا، اور اس لیے پھر بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس پروڈکٹ سے آہستہ آہستہ جو ہے وہ اس کو سمجھ رہے ہیں اور اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں ان چیزوں سے۔ تو اس سے کیا ہے کہ وہ یعنی ایک چیز جو کہ ہو چکی ہوئی ہے اور جس کے سمجھ لیے کہ ان کے قدموں پہ قدم رکھتے ہوئے آگے جایا جا سکتا تھا، اس کے باوجود لوگوں نے وہ نہیں کر پا رہے، وہ نہیں ڈیلیور کر پا رہے، یا وہ فوکس نہیں رکھ پا رہے جو کہ بحریہ ٹاؤن نے رکھا، اور جس کی وجہ سے بحریہ ٹاؤن آج اتنا بڑا برانڈ بنا اور اتنی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹی بنی ہے، جس کے اندر لاکھوں لوگ جو ہیں وہ مطمئن زندگی نہ صرف زندگی بسر کر رہے ہیں، بلکہ اگر کسی نے انویسٹمنٹ پرپز سے پیسہ وہاں انویسٹ کیا تو اس کا کئی گنا پیسہ گرو کیا۔ تو جو بھی پروجیکٹ بنا رہا ہے یا جو بھی کام شروع کرتا ہے، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اس کی اگر نیت ہے کہ کسٹمر کو مطمئن کرنا ہے، کسٹمر کی نیڈ اور ریکوائرمنٹ اور ڈیمانڈ اور اس کے مطابق پروڈکٹ دینی ہے، اور تاکہ وہ رپیٹ کسٹمر بنے، تاکہ ریفرل کسٹمر آئے، تاکہ وہ آج کے دور کے اندر اگر وہ یہ ان لائنز پہ نہیں سوچتا، باقی جس مرضی لائن کے اوپر سوچتا رہے، اس کی کامیابی مشکوک ہے، اس کی کامیابی مشکل ہے، اس کی کامیابی کے اندر بہت ساری اور چیزیں آ جائیں گی جو کہ اس کو خود سمجھ نہیں آئے گی، کیونکہ کسٹمر ڈریون ہاؤسنگ سوسائٹیاں جو ہیں وہ کامیاب ہیں، جو کہ کسٹمر کے ساتھ لائل ہیں وہ کامیاب ہیں، جو نہیں ہیں وہ کامیاب نہیں ہو سکتی، وقتی طور پہ پیسہ اکٹھا کر لیں گے، وقتی طور پہ ایک ہائپ کریٹ کر لیں گے، لیکن جب تک کسٹمر ڈریون نہیں ہوں گے وہ بہت بڑی ترقی نہیں کریں گے، جو کہ بحریہ ٹاؤن نے ترقی کی۔ یعنی ایک شخص نے ذاتی حیثیت کے اندر لوگوں کو چیزیں بیچنا شروع کی، اور آج اس کے لیے ہزاروں لوگ پورے پاکستان میں اور پاکستان سے باہر چیزیں بیچ رہے ہیں، اور اسی کی جو ایک ڈریم ہے اسی کو بڑا کر رہے ہیں، اور اسی کے اندر جو ہے وہ اور بہتری لے کے آ رہے ہیں، اور اس لیے آج جو بحریہ ٹاؤن کے نام سے ایک برانڈ ہے وہ ہمارے سامنے ہے کہ جس کے اندر لاکھوں لوگوں کی جو ڈریمز ہیں وہ پوری ہو رہی ہے۔ پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اور ہاں، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، پراپرٹی ویژن کا جو ہمارا ایڈیشن ہے وہ سال کے 12 ایڈیشن آپ کو صرف 1000 روپے کے اوپر مل سکتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سافٹ کاپی میں آ جائے اور آپ اس کو اپنی ایز میں پڑھ سکیں اور مختلف چیزوں کو غور کر سکیں، ہمیں آپ واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم آپ کو وہ بھیج سکیں، اور آپ صرف 1000 روپے میں ہمارے 12 ایڈیشن پورے سال کے 2022 کے آپ کو مل جائیں گے، اور آپ کے لیے وہ بہت ہی زبردست انفارمیشن ہوگی۔ آپ کسی کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ بھی، تاکہ آپ وہ کانٹینٹ پڑھیں، وہ مواد پڑھیں گے۔ جس طرح آپ اچھا کانٹینٹ پڑھیں گے کہ کیسے پیسہ کمانا ہے، کیسے پیسے کو ملٹیپلائی کرنا ہے، کیسے پیسے کی ٹیک کیئر کرنی ہے، کیسے پیسے کو جو ہے نا وہ صحیح جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگانا ہے، کیسے ایسٹس بنانے ہیں، اثاثوں سے کس طرح کمانا ہے، اور وہ کمانے کے بعد ان پیسوں کو کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے، اس طرح کی بہت ہی زبردست انفارمیشن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم پراپرٹی ویژن کے میگزین کے اندر پبلش کرتے ہیں، اور وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بھیجیں گے۔ صرف 1000 روپے میں 12 ایڈیشن آپ کو ملیں گے۔